खुदा बाप और बेटे और रुल कुद्स के नाम से आमीन। या खुदावन, तेरा शुक्र करते हैं कि तू तमाम बनीनो इंसान के लिए इस दुनिया में आया ताकि हमारे गुनाहों का कफारा हो सके, क्योंकि तेरा पाक लहू ही हमारे गुनाहों से निजात है। आमीन। मसीह खुदावन में मेरे अजीज बहन भाइयों और प्यारे बच्चों, रोज़ों के इन अय्याम में जबकि हम पाक हफ्ते की तैयारी में मसरूफ़ हैं, तो आए ज़रा खुदावन यस्सु मसीह के दुखों पर गौर करें कि ये एक हकीकत है, ये कोई फिल्म नहीं थी। पर खुदावन यस्सु ने जो कलमात या जुमले अदा किए, उनमें से आज पहला कलमा मुकद्दस लूका की इंजील 23 बाब 34वीं आयत। ए बाप, इनको मुआफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। ये एक दुआ है हमारे लिए। ये दुआ सलीब पर कहना आसान ना था। 3.5 साल ज़मीनी खिदमात का नमूना है। हमारे खुदावन यस्सु ने ये दुआ बहुत ही दुख और कर्ब में कही, यानी जख्मों से चूर, दर्द और तकलीफ में। और ये पहला कलमा बाकी 6 कलमात की बुनियाद है। तो मसीहत दरगुजर का नाम है। अगर यस्सु मसीह मुआफ ना करते तो उन्हें बचने की उम्मीद ना थी। ये गुनाह की गहराइयों को जाहिर करता है और हमें लगता है कि आम जिंदगी है। वो भी नूर के पास नहीं थे और ना ही नूर को कबूल करते थे, यानी खुदा के बेटे को मसलूब कर रहे थे जो बेगुनाह था, और खुद उनके गुनाह इतने संगीन थे कि खुदावन यस्सु मसीह का कोई जुर्म साबित ना हो सका, मगर सिर्फ लोगों की बड़ी तादाद के कहने पर सलीब दी गई। मगर अजीज बहन भाइयों, असल में यही सारा मकसद था खुदावन का दुनिया में आने का, जो आदम और हवा के गुनाह के वसीले से फिरदौस का रास्ता बंद हो गया था। फिरदौस यानी जहां खुदा की हजूरी हो। वो बंद दरवाजा खोलने के लिए खुदावन यस्सु मसीह को कुर्बानी देना ही थी। इशाया नबी का सहीफा उसका 53 बाब और 12वीं आयत, क्योंकि उसने अपनी जान मौत के हवाले कर दी और वो बद किरदारों के साथ शुमार किया। बस उसने बतेरों के गुनाह उठा लिए और वो बद किरदारों का शफी है। वो तो आया ही गुनाहगारों के लिए था, क्योंकि खुदावन यस्सु मसीह मुआफी देने की कुदरत रखते हैं। आइए देखते हैं मुकद्दस पौलुस रसूल का खत रोमियों के नाम 8 बाब 34 आयत। मसीह यस्सु ही है जो मर गया बल्कि जी उठा और खुदा की दाहिनी तरफ है, और वही हमारी शफायत भी करता है, क्योंकि खुदा की मोहब्बत रहम का दरिया है। खुदावन यस्सु ने मुआफ करने से शरीयत को पूरा किया, यानी गुनाह से नफरत और इंसान से प्यार करते हैं। मुकद्दस मत्ती उसका 5 बाब 7वीं आयत। मुबारक है वो जो रहम दिल है, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। खुदा का रहम इतना ज्यादा है कि हम तवक्को भी नहीं करते। तो खुदावन यस्सु ने बेहिस लोगों को मुआफ किया, यानी जिसने कोड़े मारे, थप्पड़ मारे, थूका, बाल खींचे, दाढ़ी नोचे, सबको मुआफ किया। तो अजीजों, हमें भी मुआफ करना है, वरना हमारे गुनाह कैसे मुआफ हो सकते हैं। तो आए हवाला पढ़ें मुकद्दस मत्ती के इंजील उसका 6 बाब 14वीं और 15वीं आयत। क्योंकि अगर तुम आदमियों को उनके कसूर बख्शोगे तो तुम्हारा आसमानी बाप भी तुम्हें बख्शेगा, लेकिन अगर तुम आदमियों को ना बख्शोगे तो तुम्हारा बाप तुम्हारे कसूर तुम्हें ना बख्शेगा। तो अजीज बहन भाइयों और प्यारे बच्चों, अगर हम
میں رحم نہیں ہے، معاف کر دینے کا جذبہ نہیں ہے، تو ہم مسیحی ہو ہی نہیں سکتے، شفا نہیں پا سکتے۔ خدا کے کلام مقدس میں سے ایک اور بہت ہی خوبصورت پیغام، رومیو کے نام خط، اس کا 12 باب 7ویں آیت، بدی کے عوض کسی سے بدی نہ کرو، جو باتیں سب آدمیوں کے نزدیک اچھی ہیں ان کی تدبیر کرو، اگر ہو سکے تو مقدور بر ہر آدمی کے ساتھ صلح رکھو۔ اے پیارو، اپنا انتقام مت لو بلکہ غضب کو موقع دو، کیونکہ لکھا ہے کہ خداوند فرماتا ہے، انتقام لینا میرا کام ہے، میں ہی بدلہ دوں گا۔ تو عزیز بہن بھائیوں، کلام مقدس جو ہماری زندگی ہے، راہ کے لیے روشنی ہے، اگر ہمارے اندر خدا کا زندہ کلام ہے تو ہی ہماری آنکھ برا نہیں دیکھ سکتی، پاؤں برے راستے پر نہیں جا سکتے، ہاتھ برا کام نہیں کر سکتے، ہماری سوچیں بری نہیں ہو سکتی۔ اگر ہم سچے مسیحی ہیں تو وہی کریں جو ہمارے یسوع مسیح نے کہا اور پورا کیا، کیونکہ خداوند مسیح کا ظاہر اور باطن یعنی کہ آؤٹ سائڈ اور ان سائڈ ایک ہی ہے، وہی کچھ کرتے ہیں جو بولتے ہیں کہ اپنے ستانے والوں کے لیے برکت چاہو، تو یسوع مسیح نے وہی کیا، یعنی معاف کیا اور برکت چاہی۔ بعض اوقات ہم زیادہ تر انسان بولتے تو بہت اچھا ہے، مگر جب تکلیف، مشکل، پریشانی یا مصیبت آتی ہے تو وہ زبان سے دوسروں کو بد دعائیں دیتے ہیں یا برا بھلا کہتے ہیں، حالانکہ معافی کا درس ہی دیتے ہوں گے مگر معاف نہیں کرتے۔ اسی لیے یہ کلمات یا جملے ہمارے لیے بہت ہی اہم ہیں۔ خداوند برکت ہی چاہے گا تو کلمات ثابت کر رہے ہیں کہ خداوند یسوع المسیح منجی دو عالم ہے، رحم دل خدا ہے، کیونکہ عزیزو ہمارے وسیلے سے یعنی سچے مسیحی جو یسوع المسیح کے کلام پر عمل کر رہے ہیں، تمام دنیا کی نجات ہے۔ تو آئیں عزیزو، ہم روزے کے ان ایام سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، معافی کی چابی لیں اور تالا کھولیں۔ کون سے دروازے کا؟ برکات کے اور شفا کے اور سچائی کے دروازے کا، کیونکہ ہمارا دشمن ایک ہی ہے یعنی شیطان، تو انسانوں کے ذریعے ہی دشمنی ہوتی ہے۔ اگر کسی کی دشمنی ہے تو اس دشمنی کو ختم کرنے کے لیے جو دنیاوی ہتھیار، چاقو، چھری، تلوار یا بندوق ہیں، اس سے دشمن تو ختم ہو جاتا ہے مگر دشمنی ختم نہیں ہوتی بلکہ اور بڑھتی رہتی ہے۔ لیکن ایک ہتھیار ایسا ہے جو دشمنی بھی ختم ہو جاتی ہے، یہی دشمنی پھر دوستی میں تبدیل ہو جاتی ہے، تو وہ ہتھیار ہے کون سا؟ معافی کا ہتھیار۔ تو جس نے مسیح کے اس معافی کو قبول کر لیا، اس نے الہی معافی کو حاصل کر لیا۔ تو اس پہلے کلمے کے وسیلے سے ہم جان پائے ہیں، جس کے وسیلے سے خداوند نے آسمان کو چھوڑا اور زمین پر آ گیا، وہ بھی چرنی میں، جانوروں کی جگہ، ہمیں حلیم و فروتنی کا درس دیا ہے۔ تو یہ دن بھی عام دنوں کی طرح نہ گزر جائیں۔ آج ہم خداوند کے پاک کلام کی روشنی سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور سچے مسیحی بن کر وہی کریں جو ہمارے خداوند یسوع المسیح نے کہا اور پورا کیا، خاص کر ہر ایک کو معاف کریں۔ سب کچھ مانگتے ہیں خداوند یسوع المسیح کے وسیلہ سے، آمین۔